अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज गुफ्तगू करेंगे ब्रांड्स के ऊपर और ख़वातीन की जो चुस्त लिबासी है इसके ऊपर। आपको शायद अजीब लग रहा होगा कि इस मौजू के ऊपर गुफ्तगू की ज़रूरत क्यों पेश आई। ये मौजू वैसे तो है हसास, लेकिन अफ़सोस के साथ कहना पड़ रहा है कि हमारे माशरे के अंदर इसका बहुत ज़्यादा रिवाज पाया जा रहा है। मैंने अपनी फ़ेसबुक के ऊपर इसके हवाले से लिखा और एक सवाल अपनी मोहतरम बहनों माओं के सामने रखा और उनसे ये पूछा कि क्या ज़हनियत है इस चुस्त लिबासी के पीछे। मिसाल के तौर पर ये जो ब्रांड्स हैं, इनकी एक कमीज़ जो है वो आपको 8-10 हज़ार में मिलती है। उसके बाद फिर उसके साथ शमीज़ और ट्राउज़र और ये दुपट्टा जिन ख़वातीन को पहनना होता है, वो ये सारी चीज़ें उनको अलग से लेनी पड़ती हैं। एक तो होती है चले वहाँ पर ये बात के ब्रांड्स जो हैं वो ज़रा दिखलावे के लिए भी होते हैं या अपना स्टेटस बरकरार रखने के लिए होते हैं, और किसी दर्जे में उसकी जो है ना क्वालिटी भी आम जो कपड़ा होता है उससे अच्छी होती है। यहाँ तक तो बात समझ में आती है। अब ये है कि ऐसा आला ब्रांड पहनकर बुनियादी तौर पे इसका मकसद क्या है? क्या ये मकसद है कि जो दूसरे लोग हैं उनको जताया जाए, या फिर अपने जो जिन लोगों से ख़ुद को कंपेयर करना होता है उनको दिखाना चाहिए कि हमने आपसे पहले ये ब्रांड पहना है? लेकिन मेरा सवाल बिल्कुल मुख्तलिफ था कि देखिए, बहैसियत मुसलमान या मशरक़ी तहज़ीब की हम बात करें तो हमारी ख़वातीन में, ख़ासकर शहरों में आजकल जो लिबास है, जो 90s में बॉलीवुड फ़िल्मों में होता था, वही लिबास आजकल ख़वातीन में आम हो चुका है। और यहाँ तक कि हमारे मजहबी जो घराने हैं उनके अंदर भी चुस्त लिबासी जो है वो आम है। ख़ासकर जीन्स पहनना, टाइट्स और ये कैपरी पैंट्स जो होते हैं, इसके अलावा जो टॉप्स हैं, ये सारी चीज़ें हैं। इसके ऊपर गुफ्तगू में बहुत मुख्तलिफ़ आरा सामने आईं और सबसे ज़्यादा एतराज़ ये आया कि भाई अगर ख़वातीन पहनती हैं तो मर्द देखते क्यों हैं। तो मुझे इस लॉजिक की समझ नहीं आई। मर्दों को बिल्कुल ठीक है नज़र नीची रखने का हुक्म है, लेकिन उससे पहले ख़वातीन को पर्दे का हुक्म भी है, संभल कर रहने का भी हुक्म है। इस बहस में पड़े बगैर कि मर्द यहाँ पर हक़ पे है या औरत की गलती ज़्यादा है या मर्द की ज़्यादा है, सोचना ये चाहिए कि आखिर इसके पीछे क्या ज़हनियत है। क्या ख़ुदनुमाई का मकसद है, या अपने जिस्म की नुमाइश मतलूब है, या फिर इसको फ़ैशन समझ के बस माशरे ने कबूल किया, या दूसरों के मुकाबले में आने के लिए ये किया जाता है। तो बहुत सी जो आराई आई उनके अंदर ख़वातीन की तरफ से ये बात थी कि एक तो हमारे यहाँ जो मीडिया के ऊपर दिखाया जाता है, जो सेलिब्रिटीज़ आती हैं, जो अदाकार हैं, या फिर ड्रामों में दिखाया जाता है, उसको देखते ही उन ब्रांड्स को पहनने का, उस फ़ैशन को अपनाने का एक जो है चस्का लग जाता है माशरे को, और फिर ख़वातीन भी दौड़ लगाती हैं उसके लिए कि हम सबसे पहले ही पहने। दूसरी राय ये आई कि वो अपने इर्द गिर्द के जो लोग हैं या ख़वातीन हैं उनको देखती हैं तो उन्हें भी उस तरह का लिबास पहनने की तरफ रग़बत होती है। तीसरी वजह ये बताई गई कि घर के अंदर चूँकि ज़्यादा पाबंदी नहीं होती, वालिदैन इसके ऊपर मना नहीं करते, तो फिर बच्चियाँ बाहर के माशरे में जो कुछ देखती हैं या मीडिया के ऊपर जो कुछ देखती हैं उसको अपनाती हैं, इम्प्लीमेंट करती हैं और वही लिबास पहनती हैं। अब क्या ये जो चुस्त लिबासी है इससे हम इनकार कर सकते हैं कि हमारे माशरे में नहीं है? और बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। वो लोग जिन्हें इस हवाले से कोई ज़्यादा फ़िक्र नहीं होती और उनको इससे गरज नहीं होती कि उनके बच्चे किस तरफ जा रहे हैं, आया लिबास के अंदर कोई वक़ार और कोई इज़्ज़त नाम की कोई चीज़ भी होनी चाहिए, या फ़कत ब्रांड के नाम पर या कीमत दिखाने के लिए या किसी ब्रांड का लोगो दिखाने के लिए आप ऐसा लिबास पहने जो आपका सतर भी न ढाँप सके, जो आपकी जिस्मानी आज़ा को भी न ढक सके। मर्दों की बेलिबासी की जहाँ तक बात आती है तो मर्द जीन्स वगैरह पहने या कोई शॉर्ट्स पहने तो वो बात समझ आती है। लेकिन आपने देखा होगा कि उमूमन जो मर्द हमारी मशरक़ी तहज़ीब के अंदर पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में कमीज़ शलवार पहनते हैं, अरबी जो है वो फिर अपना लिबास पहनते हैं, लेकिन जो पैंट शर्ट पहनते हैं उसके अंदर भी आपने देखा होगा कि 3 पीस के अंदर भी वो पूरे कवर्ड होते हैं। उनकी पैंट भी खुली होती है, शर्ट्स जो हैं वो भी खुली होती हैं। अगर वो टी शर्ट्स पहनते हैं तो उसमें भी जो है एक यानी कुशादगी होती है। इसके अलावा जो चुस्त लिबासी है वो जीन्स में ही आती है। इसके अलावा मर्दों का मुझे नहीं लगता कि हमारे इस माशरे के अंदर कम से कम कोई ऐसा लिबास हो। लेकिन ख़वातीन का आप देखें कितने ब्रांड्स हैं। अब क्या मैं सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ कि वो ख़वातीन क्या सोच के पहनती हैं? क्या उन्हें ये लगता है कि माशरे में निकलेंगी तो वो खूबसूरत लगेंगी? क्या उन्हें ये लगता है कि ये जो ब्रांड है या फ़ैशन है इसको लोग पसंद करेंगे? मैं आपको गारंटी से कहता हूँ कि आप जब माशरे में निकलती हैं तो माशरे की नंगी और भूखी निगाहें जो हैं उनकी तस्कीन का आप सबब बनती हैं। कोई शख्स जितना भी अपने आप को बचाना चाहे तो आजकल के इस दौर में अपनी आँखों को बचाना, बदनज़री से बचना, वो ऐसा ही है। नज़र बद से अपने आप को बचाने के लिए यही मुमकिन है कि फिर जिन ख़वातीन के सर से दुपट्टे जो है ना उतर चुके हैं वो दुपट्टे ला के मर्द अपनी आँखों पे बांधें।
ایسا تو ممکن نہیں ہے۔ تو اگر ایک طرف جو ہے آپ یہ کہتے ہیں کہ مرد اپنی نظریں نیچی رکھیں، تو میری بہنوں کو اور ہماری معاشرے کی خواتین کو جو ہمارے اسی معاشرے کا حصہ ہیں، ہم میں سے کئی کے گھروں میں ہی ہوتا ہوگا، تو ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کی یہ بے لباسی جو ہے یا لباس پہنے ہوئے بھی جو ایک عریانیت ہے، یہ معاشرے کے اندر ان کے وقار کو گراتی ہے۔ پھر اس کے پیچھے مغربی سوچ بھی ہے اور ایک پورا بزنس ہے۔ یہ جو آپ 8-10 ہزار کی صرف ایک قمیض لیتی ہیں، اس کے پیچھے پوچھے نا یہ کپڑا کون سا استعمال ہوتا ہے، زیادہ سے زیادہ اس کی جو سلائی وغیرہ ہوتی ہے وہ اچھی ہوتی ہے، اور کوئی ایسی چیز اس کے اندر نہیں ہوتی۔ مغرب نے ہمیں جو تہذیب کی جنگ ہرانے کی کوشش کی، وہ سارا ہمارے اوپر جو ہے نا امپلیمنٹ کیا۔ ہمارے معاشرے نے بالی ووڈ سے وہ سب کچھ سیکھا اور اپنے اوپر امپلیمنٹ کیا۔ آج سے 20 سال پہلے جن چیزوں کے بارے میں تصور نہیں کیا جاتا تھا، وہ لباس آج آپ کو لاہور میں، اسلام آباد میں سر عام ملتا ہے۔ کراچی میں تھوڑا سا ماحول بہتر ہے، لیکن اسلام آباد اور کراچی میں آپ دیکھیں گے آپ کو فرق نہیں نظر آئے گا، خاص کر جب آپ کہیں مارکیٹس میں نکلتے ہیں یا کسی شاپنگ مال میں جاتے ہیں یا کسی ریسٹورنٹ میں جاتے ہیں یا کسی اچھے ہوٹل میں جب آپ جاتے ہیں، آپ فرق محسوس نہیں کر سکتے کہ آپ ہندوستان کی گلیوں میں گھوم رہے ہیں یا انگلینڈ میں کہیں گھوم رہے ہیں یا پھر پاکستان کے اندر گھوم رہے ہیں۔ میرا یہ جو مقدمہ ہے، میرا مدعا ہے صرف اتنا ہے کہ جو مسلمان بچیاں ہیں، آیا ٹھیک ہے جدید لباس اگر پہنتی ہیں تو جدید لباس کے اندر بھی ایسی چیز ہونی چاہیے کہ جس سے ان کے سارے جسمانی جو خد و خال ہیں وہ ظاہر ہوں۔ کیا مطلب کمفرٹیبل وہ اپنے آپ کو فیل کرتی ہیں؟ مجھے صرف اپنی بہنوں سے یہ پوچھنا ہے کہ کیا انہیں لگتا ہے کہ اس سے ان کی عزت بڑھتی ہے، یا جو لوگ انہیں یہ پہننے کی ترغیب دیتے ہیں وہ کس لیے دیتے ہیں؟ اگر کسی کے چست لباس پر، کسی کی شارٹس پر اگر کوئی مرد ان کی تعریف کرتا ہے، تو آپ اس ذہنیت کو کیا کبھی سوچ سکتے ہیں کہ وہ کس ذہنیت کے ساتھ تعریف کر رہا ہے؟ یقیناً جو جس سے مخالف ہے اس کی ایک کشش بھی ہوتی ہے، لیکن شیطان جو ہے اس کا بیچ میں موجود نہ ہونا چاہیے، وہ بعید امکان ہے ہی نہیں ہے، وہ یقیناً اس کے اندر موجود ہوتا ہے، اور انسان کی جو نفسانی خواہشات ہیں وہ ابھرتی ہیں، کیونکہ ایک فطرت ہے، اس سے آپ جو ہے وہ نظریں نہیں چرا سکتے۔ اس لیے جو ہمارے ہاں بہت زیادہ عام ہو رہا ہے، گھروں میں والدین چند مرتبہ کہتے ہیں، باپ اگر کہتا ہے تو ماں کہہ دیتی ہے نہیں جی ابھی بچی ہے چھوڑ دیں، اور پھر بدقسمتی یہ ہے کہ حجاب یا نقاب جو ہے وہ بھی اس انداز سے لیا جاتا ہے، اس سے بھی جسمانی اعضاء جو ہیں وہ واضح ہوتے ہیں۔ اب یقیناً بہت سے لوگ مجھے یہ کہیں گے کہ بھائی آپ کیوں دیکھتے ہیں؟ تو آپ مجھے بتائیے کہ اس معاشرے کے اندر بازار میں، گلی میں، اسکول میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، کسی بھی جگہ جائیں تو آپ کے پاس ایک ہی حل ہے کہ پھر آپ یا تو پھر آنکھیں بند کر لیں یا آپ آنکھیں نکال لیں یا پھر وہ دوپٹہ جو ہے نا آنکھوں پہ لے لیں، لیکن آپ نہ چاہتے ہوئے بھی اس طرح کے مناظر سے آپ کو گزرنا پڑتا ہے۔ اگر میں اپنے دل کی بات کہوں تو بخدا جو اس طرح کی خواتین ہیں ہمارے معاشرے کی محترم ہیں، لیکن ہم نہیں کہتے کہ وہ ہر خاتون جو ہے وہ جسمانی نمائش کے لیے نکلتی ہے۔ اگر وہ کسی کے تقابل میں یا پھر فیشن کو دیکھ کر یا اس طرح کی کسی طرح کی نوعیت میں مبتلا ہو کر وہ پہنتی ہے، تو یقین کیجئے کہ ایک مرد کی حیثیت سے میں کہتا ہوں کہ وقار نہیں رہتا۔ مرد جو ہے نا وہ ٹھٹھا اڑاتے ہیں، مذاق کرتے ہیں، جملے کستے ہیں، سامنے نہ بھی کہیں تو آپس میں جو ہے نا وہ نیچ گفتگو ہوتی ہے۔ اس کا واضح مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اس لباس میں کسی بھی صورت محفوظ نہیں ہیں۔ اچھا لباس پہنیں، مہنگا لباس پہنیں، اچھا کپڑا استعمال کریں، لیکن خدارہ اتنا تو کریں کہ جس سے آپ کے پورے جسم جو ہے اس کا پردہ تو ہو سکے۔ اگر آپ شرعی پردہ نہیں کر سکتی ہیں، اگر آپ کو مجبوری ہے باہر نکلنے کے لیے، آپ جاب کرتی ہیں، سب کچھ کرتی ہیں، لیکن آپ اپنے جسم کو کسی کی تسکین کا جو ہے نا باعث نہ بنائیں۔ ایسا نہیں ہے کہ جسم جب تک کوئی خود کو پیش نہ کرے تو تب تک تسکین نہیں ہوتی، نہیں، نظروں کی تسکین ہوتی ہے اور یہ معاشرہ چاہتا ہے اور یہ لوگ جو ہے نا یہ اس طرح دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو کیا آپ نے اپنی شخصیت کو، اپنے لباس کو کسی اور کی تسکین بنانا ہے یا پھر اس کو اپنا وقار؟ یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ آپ اپنی آراء دے سکتے ہیں۔ اسی موضوع پہ انشاءاللہ ہم آگے بھی بات کریں گے کہ جو مردانہ نفسیات ہے وہ کس طرح سے اس چیز کو لیتی ہے، اور مردوں کے اندر بھی جو کوتاہیاں ہیں، دونوں طرف سے غلطیاں ہیں، اس کے اوپر بھی گفتگو کریں گے۔ مجھے جو آپ کی آراء ہیں اس کا انتظار رہے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اگلے ایپیسوڈ میں ہوتی ہے ملاقات۔ اللہ نگہبان۔